बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अदिल अब्बास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज दो तीन मौज़ूआत पे आपसे बात करनी है। पहली खबर जो गुज़िश्ता रात से गर्दिश कर रही है कि चेयरमैन पीटीआई इमरान खान को उनके हवाले से स्लो पॉइजनिंग की जा रही है और उनकी जान को शदीद ख़तरा है। ये खबरें पीटीआई के ओहदेदारान ने कन्फर्म की हैं और इस तशवीश से मीडिया के ज़रिए कौम को आगाह किया गया है। अगर इस सियासी खलफशार, इस सियासी धींगा मुश्ती, सियासी लड़ाई की हम तारीख़ देखें तो इसका खमियाजा हमने बहुत बुरे तरीके से भुगता है। पीपल्स पार्टी के बानी सरबराह और साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो इसकी एक जीती जागती मिसालें हैं और इन शख्सियात के अलावा भी कई शख्सियात को हमने खोया है। इस सियासी लड़ाई का पाकिस्तान को बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। अब चेयरमैन पीटीआई के हवाले से इस किस्म की खबरें यकीनी तौर पर ना सिर्फ पीटीआई बल्कि पूरे मुल्क के लिए तशवीश का बाइस हैं। मैं समझता हूँ कि इस वक्त इमरान खान एक लीडिंग पार्टी के सरबराह हैं जो अवाम में इंतहाई मकबूल जमात है, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म हैं। उन पे केसेस जो बनाए गए हैं उसको आप सियासी कह सकते हैं, उसको एक सियासी खलफशार का नतीजा कह सकते हैं, एक सियासी जंग, सियासी लड़ाई का नाम दे सकते हैं। लेकिन उनकी सेहत के हवाले से, उनकी ज़िंदगी के हवाले से ये खबरें आना यकीनी तौर पर इंतहाई तशवीशनाक है। इस हवाले से पाकिस्तान की अदलिया, निगरान हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट को फौरी तौर पे मैं समझता हूँ कि एक्शन लेने की ज़रूरत है और पीटीआई के ओहदेदारों को जो ये खदशात लाहक हैं या उनको ये शिकायत हैं, इसका फौरी तौर पर इस पे एक्शन लेते हुए इसका सद्देबाब होना चाहिए। और अगर खुदा न खास्ता इन खबरों में सदाकत है तो मैं समझता हूँ कि ये ना हो कि पाकिस्तान उस नहज पे पहुँच जाए जहाँ से पाकिस्तान के इस्तेहकाम को ख़तरा पैदा हो जाए, पाकिस्तान की बुनियादी असास को ख़तरा पैदा हो जाए और एक ना ख़त्म होने वाली सियासी जंग शुरू हो जाए। लिहाजा मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त मुल्क की मुक़्तदर क़ुव्वतों को होश के नाखून लेने की ज़रूरत है। इस हवाले से इंतहाई तशवीशनाक खबर जो ये आ रही है, इस हवाले से अपना रोल प्ले करने की ज़रूरत है। दूसरा एक अहम मामला जो लम्स में का दौरा किया निगरान वज़ीर-ए-आज़म काकड़ साहब ने, वहाँ पर जो तलबा व तालिबात ने उनसे तुंदो तेज़ सवालात किए, उनसे जिस लबो लहजे में मुखातिब हुए और जिस शऊर की हम बात करते आ रहे हैं और जिस शऊर की बात इमरान खान करते आ रहे हैं, वो शऊर कल महसूस हुआ। वो लम्स के तलबा व तालिबात जो थे उनकी जानिब से वो शऊर नज़र आया। वो नौजवानों का एक शऊर, जो उनकी बेदारी, जो उनकी एक इनकलाबी फ़िक्र थी, वो वज़ीर-ए-आज़म के सामने आश्कार हुई है। नाज़रीन, मैं समझता हूँ कि इमरान खान को ये क्रेडिट ज़रूर जाएगा कि वो गो किस वक्त जेल में हैं, उनके खिलाफ केसेस हैं, उनकी पार्टी को दीवार से लगा दिया गया है, उनके लोगों को जेलों में डाला गया है, उन समेत उनके लोगों को तोड़ा गया, उन पे लाठी चार्ज हुए, तशद्दुद हुआ, उन पे अजियतें पहुंचाई गई। लेकिन जो एक बयानिया इमरान खान ने बनाया था, मैं समझता हूं कि शायद उसकी झलक हमें नजर आई लम्स में। ये वो नौजवान हैं कि जिन्होंने पाकिस्तान की मुस्तकबिल की बागडोर संभालनी है, पाकिस्तान को लेके चलना है और जो एक मुर्दा ज़मीर हो चुके थे कौम के, कि जो सोच को महदूद कर दिया गया था पाकिस्तानी कौम की, उस सोच के उस जंजीरों को तोड़ा है नौजवानों ने। जिस शऊर की बात इमरान खान करते थे, उस शऊर की अक्कासी नजर आई हमें लम्स में। ये लम्हा फ़िक्रिया है। मैं समझता हूँ कि ये उन मुक़्तदर क़ुव्वतों के लिए भी एक चश्म कुशा,
ایک جواب ہے، ایک تماچا ہے ان کے منہ پہ کہ جو پاکستان کے عوام کو، خاص طور پہ نوجوانوں کی سوچ کو واپس لانا چاہتے ہیں کہ وہ صرف دو جماعتوں کے گرد ان کی سوچ گھومتی رہے، وہی کرپشن، وہی بدعنوانی، وہی ڈرٹی پالیٹکس، اس کے گرد ان کی سوچ گھومتی رہے اور یہ غلام در غلام بنے رہیں، یہ موروثی سیاست کے دلدادہ بنے رہیں۔ اس کے علاوہ انہیں کوئی کینڈیڈیٹ، کوئی امیدوار اس قسم کا نظر نہ آئے جس کو یہ ووٹ دے کے ایک پارلیمنٹ پہ پہنچا سکیں، ماں سوائے ان چند خاندانوں کے۔ لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کسی سانحے سے کم نہیں ہے کاکڑ صاحب کے لیے، اور کاکڑ صاحب ایک پڑھے لکھے انسان ہیں، میاں شہباز شریف کی طرح وہ ایک نالائق وزیر اعظم نہیں ہیں۔ ان سے توقع یہ کی جا رہی تھی کہ وہ ایک اپنی قابلیت، اہلیت کی بنیاد پہ ان چیزوں کو مینٹین کریں گے، مگر اس میں وہ کامیاب نہیں ہوئے، لیکن ان کی قابلیت پر میں شک نہیں کر سکتا۔ لہٰذا اب یہ نوشتہ دیوار ہے ان قوتوں کے لیے اگلا الیکشن کے تناظر میں۔ وہ اس شعور کو اگلے الیکشن میں یقینی طور پہ دیکھیں گے، اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستانی قوم کو جو شعور عمران خان نے دیا، اس شعور کا اظہار بیلٹ کے ذریعے پاکستانی قوم کو کرنا ہوگا۔ تیسری اہم بات، جیسے کہ آپ کے علم میں ہے کہ فلسطین میں اب بھی اسرائیلی غاصب، اسرائیلی جو فوج ہے اس کی کاروائیاں جاری ہیں، اور 22 روز ہو چکے ہیں اس صہیونی ریاست کے تشدد کو، بے رحمانہ تشدد، بے رحمانہ بمباری، بے رحمانہ فائرنگ۔ اس صورتحال پہ اقوام عالم کی خاموشی جو ہے بہت تکلیف دہ ہے۔ غزہ کے حوالے سے اس وقت جو یونیسیف کی رپورٹ آئی ہے، اس کے مطابق ہر 10 منٹ کے بعد غزہ میں ایک فلسطینی بچہ شہید ہو رہا ہے، یعنی ہر 10 منٹ کے بعد۔ اب تک، یعنی اس وقت جب میں ولاگ ریکارڈ کر رہا ہوں تو یہ 31 اکتوبر اور 1 جنوری کی درمیانی شب، لگ بھگ میرے خیال میں 3:15 بجے کا ٹائم ہے یہ رات کے، اب تک کی اطلاعات کے مطابق ایک دن میں 400 سے زائد فلسطینی مسلمان بچہ شہید ہو رہا ہے۔ یہ انتہائی تکلیف دہ مرحلہ ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بچوں کی شہادت مسلم امہ کے منہ پہ تماچا ہے۔ وہ مسلم ممالک جن کے لب ابھی تک خاموش ہیں، وہ صرف مذمتوں کی حد تک محدود ہیں، یہ ان کے منہ پہ تماچا ہے، جس میں سمجھتا ہوں کہ حکومت پاکستان بھی شامل ہے۔ اب بات بہت آگے جا چکی ہے، حالات بہت بگڑتے جا رہے ہیں۔ یہ اسرائیل آپ کی فلسطینی نئی نسل کو ختم کرنے کے در پہ ہے۔ یہ نہ ہو کہ جو اطلاعات آ رہی ہیں کہ اسکول بند ہو چکے ہیں اور مستقل طور پہ انہوں نے بند کر دیے ہیں، کہ وہ بچے شہید ہو چکے ہیں۔ یہ اسرائیل کی غاصب ریاست جو ہے، یہ فلسطین کی اگلی نسل کو ختم کرنے کے در پہ ہے۔ یہ جو گریٹر اسرائیل کا پلان تھا وہ اپنے تکمیل کی جانب بڑھ رہا ہے، لیکن مسلم ممالک کے کان پر جون تک نہیں رینگ رہی۔ یہ نہ ہو کہ روز قیامت ان معصوم بچوں کا ہاتھ ہو اور ہمارا گریبان۔ امید کرتے ہیں کہ مسلم ممالک ہوش کے ناخن لیں گے، اپنے شرعی، قانونی اور ایک انسانی کردار کو سمجھیں گے، اور اس حوالے سے پاکستان سمیت تمام مسلم ممالک کوئی اپنا رول پلے کرنے کی پوزیشن میں آئے۔ انہی الفاظ کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔